बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बुरी नज़र इंसान को कब्र और ऊँट को हांडी तक ले जाती है। ये एक पुरानी कहावत है जिस पर आज लोग यकीन नहीं करते और कहते हैं कि ये सब तोहम परस्ती और मनगढ़ंत बातें हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। नज़रबद या नज़र लगना एक कदीम तस्वर है जो दुनिया की मुख्तलिफ अक़वाम में पाया जाता है। इस्लाम के सदर अव्वल में दुश्मनाने इस्लाम ने इस्लाम को नुकसान पहुंचाने के लिए अरब के इन लोगों की खिदमत लेने का इरादा किया जो नज़र लगाने में शोहरत रखते थे। उनका दावा था कि वो जिस चीज़ को नुकसान पहुंचाने के इरादे से देखते हैं उनके देखते ही वो चीज़ तबाह हो जाती है। अल्लाह ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके शर से महफूज रखा और इन बदनीतियों के तमाम हरबे नाकाम हो गए। उनकी इस शर अंगेज़ी को कुरान में इस तरह से बयान किया है कि और बेशक काफिर लोग जब कुरान सुनते हैं तो ऐसे लगता है कि आपको नज़रों से नुकसान पहुंचाना चाहते हैं और कहते हैं कि ये तो दीवाना है। नाजरीन गिरामी, इस आयत में नज़र बद के नुकसान और उसकी तासीर की तरफ इशारा है। सवाल ये है कि क्या वाकई नज़र बद लगती है? अगर नज़र बद इंसान को नुकसान पहुंचाती है तो उसका इलाज क्या है? क्या सही हदीस में नज़र बद का जिक्र मौजूद है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नज़र का लग जाना हकीकत है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोदने से मना फरमाया। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। इस वीडियो को आखिर में हम वो हदीस भी बयान करेंगे जिसमें हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नज़र बद का दम किया था। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नज़र हक है। अगर कोई चीज़ तकदीर को काट सकती है तो नज़र है, और जब तुमसे नज़र के इलाज के लिए गुस्ल करने के लिए कहा जाए तो गुस्ल कर लो। हदीस में गुस्ल से मुराद ये है कि उस वक़्त अरब में ये दस्तूर था कि जिस शख्स की नज़र बद किसी को लग जाती तो उसके हाथ पाँव और ज़ेरे नाफ हिस्से को धोकर वो पानी उस शख्स पर डालते थे जिसको नज़र लगती थी और इस चीज़ को शिफा का ज़रिया समझते थे। उसका सबसे अदना फ़ायदा ये होता था कि उस ज़रिए से मरीज़ का वहम दूर हो जाता था। चुनाचे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी इजाज़त दी और फरमाया कि अगर तुम्हारी नज़र किसी को लग जाए और तुमसे तुम्हारे आज़ाद होकर मरीज़ पर डालने का मुतालबा किया जाए तो उसको मंजूर कर लो। इसमें कोई शक नहीं कि नज़र बद के इंतहाई बुरे असरात होते हैं। इसलिए हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज़र बद से बचने के लिए कुरान की ख़ास आयत दम करने का भी हुक्म दिया है, जिसे इस वीडियो के आखिर में आप अपनी स्क्रीन पर देख सकेंगे। इसी सिलसिले में हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 चीज़ों के लिए झाड़ फूंक की इजाज़त दी है: नज़र बद, बिच्छू के काटने पर, फोड़े फिंसी के लिए। हज़रत आयशा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे नज़र बद से बचने के लिए हुक्म फरमाया कि नज़र बद ना लगने का दम किया करो। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि एक बार अल्लाह ताला के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर में तशरीफ़ लाए। घर में एक बच्ची भी थी जो कि बहुत कमज़ोर थी। कमज़ोरी की वजह से उसका रंग पीला पड़ गया था। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बच्ची को देखा और फरमाया, ए उम्मे सलमा, अल्लाह ताला की पाक के नाम पढ़कर इस पर दम करो, उस बच्ची को बदनज़र लगी हुई है। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज़र बद के बारे में इस कदर फरमाया है कि नज़र बद ऐसी चीज़ है जो हर किसी को लग सकती है। ये तो ऐसी चीज़ है जो कि एक माहिर घुड़सवार को अपने ही घोड़े से गिरा कर रख देती है। कुछ लोग हसद करने वाले होते हैं जिनकी नज़र लग जाती है, लेकिन हर हसद की नज़र बद नहीं लगती। हसद करने वालों की बद नज़र से बचने के लिए अल्लाह की पनाह मांगने का हुक्म और तालीम दी गई है। बूढ़ों और जवानों की निस्बत से बच्चों पर बद नज़र के असरात ज़्यादा होते हैं। जब किसी को नज़र बद लग जाए तो हमें अल्लाह ताला की पनाह मांगते हुए इस पर दम करने चाहिए ताकि जिसको नज़र बद लगी है उसकी जान उस हासदी नज़र से छूट जाए। एक दफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात जफ़र त्यार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की औलाद से हुई
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جعفر تیار کی بیوی اسما بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا، کیا وجہ ہے کہ میں ان معصوم بچوں کو بہت کمزور دیکھ رہا ہوں؟ کیا گھر میں کھانے پینے کی کمی تو نہیں ہے؟ اسما امیس رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، اے حضور، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ گھر میں کھانے پینے کی کوئی کمی تو نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان بچوں کو نظر بہت جلد لگ جاتی ہے، جس کی وجہ سے بچے کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسما بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا کہ اپنے بچوں پر اللہ تعالیٰ کی پاک کلام پڑھ کر دم کیا کرو، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے یہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اسما بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا کا فرمان ہے کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دم کے کچھ الفاظ پیش کیے، اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان بچوں پر دم کرو۔ دم سے مراد وہ الفاظ ہیں جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے حضور نظر بد سے نجات اور شفا طلب کی جاتی ہے۔ ہم کس طرح جان سکتے ہیں کس کو نظر بد لگی ہے؟ کہ جادو یا کوئی سایہ ہونے کے اثرات ہیں۔ کسی کو نظر بد لگنے اور جادو ٹونے کی کچھ علامات تو خود ہی نظر آ جاتی ہیں۔ نظر بد اور جادو ٹونے کی کچھ نشانیاں جو مریض کے جسم پر، نفسیات پر یا معمول سے ہٹ کر رویے سے ظاہر ہوتی ہیں۔ اگر کسی کو ایسی نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں تو اس کو پہلے چاہیے کہ وہ کسی اچھے سے نفسیاتی ڈاکٹر کے پاس جا کر چیک اپ بھی کروا لیں۔ اگر ایسا کرنے سے بھی مریض کو شفا مل رہی ہو تو تب جا کر کسی سے نظر بد اور جادو ٹونے کے بارے میں پوچھنا چاہیے۔ مریض کو پہلے چیک کروا کر تسلی کر لینی چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ ہمارے ذہن میں ایک ہی سوال اٹکا ہو کہ اس کو بد نظر ہی ہے یا اس پر جادو یا اسیب کا اثر ہو گیا ہے۔ اس کا اندازہ اس طریقے سے لگایا جا سکتا ہے جو قرآن پاک میں اس کے بارے میں آیات بتائی گئی ہیں تو اس کو پڑھ کر مریض کے اوپر دم کیا جائے۔ جب ان صورتوں کو پورے عمل کے ساتھ پڑھ کر مریض کے اوپر دم کیا جاتا ہے تو مریض پر مندرجہ ذیل نشانیاں نمودار ہوتی ہیں۔ نمبر 1، اس کے چہرے پر پلاہٹ ظاہر ہونا۔ نمبر 2، سانس لینے میں دشواری محسوس ہونا۔ نمبر 3، قرآن پاک کی تلاوت پڑھ کر دم کرنے کے دوران اس کے جسم میں درد کا شروع ہونا۔ نمبر 4، عام روٹین کے مطابق اس کو زیادہ گرمی کا لگنا۔ نمبر 5، مریض کو بہت زیادہ پسینہ آنا، مریض کی کمر پر پسینے کا کم یا زیادہ ہونا۔ نمبر 6، سینے میں گھٹن کا محسوس ہونا۔ نمبر 7، مریض پر دم کرتے وقت مریض کا بے چین ہو کر اپنی نظر کو ادھر ادھر دوڑاتے رہنا۔ نمبر 8، مریض کا بلا وجہ آنسو آنا اور رونا وغیرہ۔ نمبر 9، مریض پر دم کرتے وقت مریض کے جسم کے حصوں کا معمول کے مطابق حرکت کا تیز یا سست ہونے کی وجہ سے بھی معالج کو پتہ چل جاتا ہے۔ نمبر 10، دل ڈوبنے کی کیفیت وارد ہونا۔ نمبر 11، پٹھوں کا سخت ہو جانا، پٹھوں پر کھچاؤ کا پڑنا۔ نمبر 12، بہت زیادہ نیند آنا اور کسی کام کو کرنے کا دل نہ کرنا۔ نمبر 13، جسم کے مختلف حصوں کا ٹھنڈا ہو جانا۔ نمبر 14، کسی طبی علاج کے بغیر ہی جسم پر نیلے پیلے سبز داغوں کا ظاہر ہونا۔ نمبر 15، پہلو میں درد محسوس ہونا۔ ناظرین گرامی، نظر بد کے بہترین علاج کے لیے معوذ 3 پڑھ کر مریض پر پھونک مارنی چاہیے۔ قرآن مجید کی آخری 2 سورتوں کو معوذ 3 کہتے ہیں۔ ان سورتوں میں اللہ کی پناہ مانگی گئی ہے، اس لیے یہ بہترین علاج ہے نظر بد کا۔ زوجہ محترمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوتے تو جبرائیل علیہ السلام آ کر آپ کو دم کرتے اور یہ کلمات کہتے، میں اللہ کے نام سے آپ پر دم کرتی ہوں اور اللہ ہی آپ کو شفا دے گا ہر ایک بیماری سے جو آپ میں ہے، اور گرہوں پر گانٹھوں پر جادو اور ٹونے کر کے پھونکنے والوں کے شر سے، حسد کرنے والوں کے شر سے اور حسد کرنے والوں کے شر سے۔ جب وہ حسد کرتا ہے اسے مریض پر 3 دفعہ پڑا جائے وہ دم جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر قسم کے مریضوں پر فرمایا کرتے تھے۔ اے لوگوں کے رب، شفا دینا صرف تیرے ہی ہاتھ میں ہے، بیماری تکلیف وغیرہ کو دور کرنے والے تیرے سوا اور کوئی بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بد نظر اور جادو اسیب سے ہم سے دور رکھے، آمین یا رب العالمین۔ شکریہ، اللہ حافظ۔